बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़यामि यौमिद्दीन। हमारी इस गुफ्तगू का उन्वान है मुआविया ने अपने ज़माने में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनके चचा हज़रत हमज़ा से इंतकाम लेने के लिए शोहदाए ओहद की कब्रों को ख़त्म करने के लिए उन पर नहर जारी की और दौरान हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक पर फावड़ा लगा और उनके पाँव से खून बहने लगा। अब इस जानिब हम तवज्जो दिलाएं कि मुआविया का बाप यानी अबू सुफियान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमेशा दुश्मनी करता रहा और जंग मुसल्लत करता रहा। मुआविया की माँ यानी हिंद वो हमेशा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी रखती रही और जंग ओहद में हज़रत हमज़ा की शहादत का सबब बनी और हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलाम के नाक कान को काट के उसने अपना हार बनाया और उनके सीने को चाक करके उनका जिगर चबाया, लेकिन निगल ना सकी। क्यों ना निगल सकी ये आज की गुफ्तगू हम डिस्कस करेंगे। फिर यही मुआविया रसूल से दुश्मनी करते हुए हमें नज़र आता है कि जब मौला अमीरुल मोमिनीन पर जंग मुसल्लत करता है यानी जंग सिफ़ीन के, जिसमें 70,000 से 1,10,000 तक मुसलमान मारे गए और फिर ये इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत का सबब बनता है, उन्हें जहर दिलवाता है और फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का सबब बनता है जब अपने फासिक और फाजिर और ज़ानी और शराबी बेटे यजीद को मुसलमानों पर मुसल्लत करता है और उसे अमीरुल मोमिनीन बनाता है। फिर यही यजीद इमाम हुसैन को शहीद करता है और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले हरम और खुसूसन उनकी नवासियों हज़रत ज़ैनब और हज़रत उम्म कुलसूम को असीर करके बाज़ारों और दरबारों में फिराता है। और आज रसूल और आले रसूल से बुग़्ज़ करने वालों की एक अलामत है और वो है तमाम दुश्मनान अहले बैत से मवद्दत का और मोहब्बत का इजहार, खुसूसन बनु उमैया और मुआविया से मोहब्बत का इजहार। और उसी इजहार का एक जलवा अब नज़र आने लगा है कि मुआविया की माँ को यानी जिगर खाने वाली हिंदा या हिंद को सैयदा कहा जा रहा है और मरवान मलून को भी हजरत कहा जा रहा है और सहाबी कहा जा रहा है, क्योंकि अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों पर जुल्म हो रहा है और इस जुल्म का सिलसिला खुद अहले बैत पर जुल्म से शुरू हुआ और सबसे पहले हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलवातुल्लाह व सलाम अलैहा पर जुल्म हुआ और वो जुल्म आज तक जारी है। यानी अहले बैत पर जो जुल्म का सिलसिला शुरू हुआ वो इस तरह से जारी है कि अब अहले बैत के नाम लेने वालों पर जुल्म ढाया जाता है। लिहाजा हमारी ये जिम्मेदारी है कि अहले बैत पर जो जुल्म किए गए उन्हें भी बयान करें, जिसने जुल्म किए उन्हें भी हम पब्लिक के सामने लाएं। तमाम अहले सुन्नत हमारे भाई हैं, जान हैं, उनके कदम हमारे सर आँखों पर है, लेकिन उनके नासिबी किस्म के मुल्ला के अक्सर मुल्ला नासिबी हैं, उनकी साजिशों को भी हमें अपने बरादरान अहले सुन्नत के सामने लाना है और उन दुश्मनान रसूल आले रसूल के चेहरों से नकाब भी हटा के बरादरान अहले सुन्नत को दिखानी है कि जिनके लिए उन्हें धोखा दिया जा रहा है। अब सबसे पहले आपके सामने किताब है तबक़ात इब्न साद जिल्द नंबर 2 का उर्दू तर्जुमा, नफीस एकेडमी ने इसको छापा है और सफ़ा नंबर है 169 और हेडिंग है सैयदना अमीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दर्दनाक शहादत। वो ऐसे आदमी थे जो ना बुलंद बाला थे न पस्त कद, इन्हें वहशी बिन हर्ब ने शहीद किया, इनका पेट चाक करके जिगर ले लिया और हिंद बिनते उतबा बिन रबिया के पास लाया। हिंद यानी मुआविया की माँ, यजीद की दादी, अबू सुफियान की बीवी। इसने इसे चबाकर फेंक दिया। फिर वो आई और हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो को मुसला किया यानी नाक कान काट लिए और इनसे 2 कड़े, 2 बाजू बंद और 2 पाजेब बनाए। वो इन चीज़ों को और इनके जिगर को मक्के में लाई। अब आप तसव्वुर करें कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा के नाक कान को काट कर उसने अपने कड़े बनाए, 2 बाजू बंद बनाए यानी बाजू के लिए अपना जेवर बनाया और उनको अपने पाँव में पहना यानी पाजेब बनाए और जिगर को भी वो ले गई।
ग्रीन से हाईलाइट है अज़ादारी हज़रत हमज़ा के बारे में कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी अब्दुल अहशल में अपने मख्तूलीन पर रोने की आवाज़ सुनी तो फरमाया, हमज़ा रज़ी अल्लाह के लिए रोने वालियाँ नहीं हैं। साद बिन मआज ने सुना तो बनी अब्दुल अहशल की औरतों के पास आए और इनको रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर रवाना किया। वो हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हों पर रोईं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो इन औरतों के लिए दुआ फरमाई और इन्हें वापस कर दिया। इसके बाद से आज तक अंसार में कोई औरत अपनी मैयत पर नहीं रोई तावक्ती के पहले वो हमज़ा रज़ी अल्लाह पर ना रो ली हो। यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे कि हज़रत हमज़ा पर रोया जाए, और जब ख़वातीन रोईं तो उनके लिए दुआ फरमाई और उन्हें फिर एहतराम के साथ वापस किया। और इस एहतराम की वजह से अंसार की ख़वातीन जब भी किसी मैयत पे रोती थीं तो पहले हज़रत हमज़ा पे रोती थीं, या बल्फाज दीगर अपनी हर मैयत पे रोने से पहले वो मजलिस करती थीं या नोहा पढ़ती थीं हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अब रेड से असल मामला हमने हाईलाइट किया है। जाबिर इब्न अब्दुल्ला यानी जाबिर इब्न अब्दुल्ला अंसारी के जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़न असहाब में से थे और बाद में अहले बैत अलैहिस्सलाम से सही माना में मोहब्बत करने वालों में से थे, और उनके वालिद जंग उहद में शहीद हुए थे। और ये उन हजरात में से थे इनके वालिद कि जो उस घाटी से कि जिस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाब को मुतय्यन फरमाया था और फरमाया था कि पहाड़ जगह से हट जाए लेकिन तुम लोग ना हटना, लिहाजा जनाब अब्दुल्ला के जो वालिद थे जनाब जाबिर के, वो अपनी जगह से नहीं हटे और शहीद हो गए। लिहाजा बनु उमैया को इनसे भी ख़ास अदावत थी जिस तरह से जनाब जाबिर से थी, और इसका जिक्र अगली रिवायात में आएगा कि जब मुआविया ने पानी छोड़ा या नहर जारी की शुहदाए उहद की कब्र पे, तो कहने वालों ने कहा कि जाबिर, मुआविया के उम्माल तुम्हारे बाप से इंतकाम ले रहे हैं। असल रिवायत क्या है कि रेड से हाईलाइट है, जाबिर इब्न अब्दुल्ला से मरवी है कि जब मुआविया ने यह इरादा किया कि उहद में नहर जारी करें जो इन्हीं के नाम से मंसूब हुई, तो नहर निकालने वालों ने इन्हें लिखा कि हम इसे शुहदा की कबूर पर से निकाल सकते हैं और कहीं से नहीं निकाल सकते। मुआविया ने लिखा कि इनकी कब्रें खोद डालो। रावी ने कहा कि मैंने देखा जब वो शुहदा दूसरी जगह दफन करने के लिए लोगों की गर्दनों पर उठाए जा रहे थे तो ऐसा मालूम होता था कि वो लोग सो रहे हैं। अब हमने ज़्यादा हाईलाइट किया है हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़वानुल्लाह ताला अलैहिमा के पाँव में फावड़ा लग गया तो इससे खून निकल आया। खुदावंद तबारक व तआला की लानत हो हज़रत हमज़ा को शहीद करने वालों पर, उनका कलेजा चबाने वालों पर, उनसे बोझ रखने वालों पर और उनकी कब्र को खोद कर उनके जिस्म की तौहीन करने वालों पर। अब आपके सामने तबक़ातुल कुबरा की जिल्द नंबर 3 है और सफ़ा नंबर है 10, और यहाँ पर यही वाली रिवायत है अरबी मतन के साथ, लम्मा अरादल मुआविया अन युजरिया ऐनहुल्लती बिउहदिन कतबू इलैहि। अब पूरा वही वाला मामला है, और उसके बाद असाबतल मसहात तरफ रजल हमज़ा इब्न अब्दुल मुत्तलिब फअनबसत दमन के फावड़ा लगा हज़रत हमज़ा इब्न अब्दुल मुत्तलिब रज़वानुल्लाह ताला अलैहिमा के पाँव की तरफ और वहाँ से खून जारी हो गया। अल-बिदायत व निहाया जिल्द नंबर 5 और सफ़ा नंबर है 437। यहाँ पर भी यही वाला मौजू है, और अब आपके सामने तर्जुमा है तारीख़ इब्न कसीर का, और जिल्द नंबर है 4। हिंद हमज़ा रज़ी अल्लाह का कलेजा इसलिए ना निगल सकी कि इसके जिस्म के साथ यानी हिंदा के जिस्म के साथ हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह के जिस्म का कोई हिस्सा अल्लाह ताला को आतिश दोज़ख में जलना मंजूर नहीं था। यानी यहाँ पर यह बात वाज़े हुई कि हिंद के बारे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े ऐलान फरमा दिया था कि जो आज इसको सैयदा कहा जा रहा है, आपने ऐलान फरमा दिया था कि ये जहन्नम में जाएगी। अगर ये जन्नत में जाती तो हज़रत हमज़ा का कलेजा निगल लेती और वो उसके जिस्म का हिस्सा बन जाता, लेकिन क्योंकि उसको जहन्नम में जाना है और बज़ाहिर जो इस्लाम का ऐलान किया है उसके बाद भी वो जन्नत में जाने वाली नहीं है, और ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही इत्तला दे दी। इसी वजह से हज़रत हमज़ा रज़वानुल्लाह ताला अलैह का जिस्म या बल्फाज दीगर
ان کا جگر ہند کے جسم کا حصہ نہیں بن سکا تاکہ کہیں وہ معاذ اللہ جہنم میں ہند کے ساتھ یا ہندا کے ساتھ جل نہ جائے۔ اب آپ کے سامنے کتاب المصنف عبد الرزاق جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر ہے 800، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے، لیکن یہاں پر نام نہیں لیا گیا حضرت حمزہ کا۔ جب معاویہ نے ندی بنانے کا ارادہ کیا تو انہوں نے کہا جس شخص کا کوئی قتیل ہو وہ اپنے قتیل کے پاس چلا جائے، یعنی لوگوں سے کہا کہ جس کا کوئی بھی وہاں پر دفن ہے وہ وہاں جائے۔ ان کی مراد وہ لوگ تھے جو غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے۔ راوی کہتا ہے کہ ان لوگوں نے ان شہداء کے اجسام بالکل تر و تازہ حالت میں نکالے۔ راوی کہتا ہے کہ پھر ان میں سے ایک شخص کے پاؤں پر پھاوڑا لگا تو اس کے پاؤں سے خون پھوٹ پڑا۔ حضرت ابو سعید نے کہا کہ اس کے بعد کوئی منکر کبھی انکار نہیں کر سکے گا، یعنی اس وقت اہل بدر کی شہادت اور عظمت کا انکار کیا جاتا تھا، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے معاویہ اور اس کے طرفداروں کو واضح دکھا دیا کہ کس طرح سے ان شہداء کے جسم تر و تازہ ہیں۔ لیکن پھاوڑا کس پہ لگا، اس کو چھپانے کی کوشش کی گئی کہ جو پہلے والی روایت سے اور بعد میں آنے والی روایت سے واضح کہ وہ حضرت حمزہ علیہ السلام کے قدم مبارک پہ لگا تھا اور خون جاری ہو گئے۔ اب آپ کے سامنے ہے المنتظم فی تاریخ الملوک والامم جلد نمبر ہے 3 اور صفحہ نمبر ہے 183، اور یہاں پر بھی اس واقعے کو 2 طرق کے ساتھ لکھا گیا ہے اور واضح نام ہے کہ حضرت حمزہ کے پاؤں پہ پھاوڑا لگا۔ حیات الصحابہ کاندلوی کی جلد نمبر ہے 3 اور صفحہ نمبر ہے 822، اور یہاں پر بھی یہی والی روایت ہے کہ حضرت حمزہ کے پاؤں پر پھاوڑا لگا اور خون نکلا۔ اور اب آپ کے سامنے کتاب ہے معراج القبول بشرح سلم الوصول الی علم الاصول، اور صفحہ نمبر ہے 436، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے، لیکن جو پہلی لائن ہم نے ہائی لائٹ کی ہے یہاں پر یہ ہے، لوگوں نے ندا دی جناب جابر کو، کہنے والے شخص نے ندا دی جناب جابر کو اور فرمایا واللہ لقد اثار اباک امال معاویہ۔ اب یہاں پر یہ بات بہت عقلی طریقے سے ثابت ہے، کیونکہ معاویہ نفرت کرتا تھا شہداء احد سے، کیونکہ اس کی ماں روئی تھی اپنے باپ اور بھائیوں کے قتل پہ، اور اس کی ماں نے جو ہے وہ حضرت حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا اور جگر سینہ چاک کیا تھا، اور بعض جگہ یہ ہے کروایا تھا، اور ان کے ناک کان کو کاٹ کر اپنے کڑے اور بازو بند اور پازیب بنائے تھے۔ تو لوگ بھی جانتے تھے، تو انہوں نے کیا کہا واللہ لقد اثار اباک امال معاویہ، کہ خدا کی قسم معاویہ کے کارندے تمہارے باپ سے انتقام لینے آ رہے ہیں، یعنی قبر کھود کے۔ اب یہ انتقام ظاہر ہے کہ جناب جابر کے والد جناب عبداللہ سے بھی تھا اور ساتھ میں سب سے ہی تھا، لیکن سب سے زیادہ جو نفرت تھی وہ حضرت حمزہ سے تھی، لہٰذا یہ جو خون نکلا، یہ کہنا کہ یہ اچانک پھاوڑا لگ گیا، یہ بھی جان بوجھ کے مارا ہوگا اور اس کے بعد خون نکل آیا۔ سیر اعلام النبلاء میں جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر ہے 259، اور یہاں پر بھی یہی والا موضوع ہے فَأَصَابَ قَدَمَ حَمْزَةَ فَانْثَعَبَ دَمًا، کہ پھاوڑا لگا ان کے قدم پہ اور خون نکل آیا۔ اور جو اگلے پیراگراف میں ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے وہاں پر وہی والا موضوع ہے قد واللہ اثار اباک امال معاویہ، کہ معاویہ کے کارندے تمہارے باپ سے انتقام لینے آ گئے ہیں۔ وفاء الوفا باخبار دار المصطفیٰ جلد نمبر 3 اور 4 میں صفحہ نمبر 116 میں بھی یہی والا موضوع ہے کہ حضرت حمزہ کے قدم لگا۔ یہاں پر حوالہ ہے فتاوی الکبریٰ ابن تیمیہ کا، جو سلفیوں وہابیوں کا پیشوا ہے اور انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ عزیز ہے، اور اس نے بھی یہاں پر یہی والا موضوع لکھا، لیکن ظاہر ہے کہ جو بنو امیہ والوں کی نفرت نظر آتی ہے اس نفرت کا ایک جلوہ یہی ہے کہ اس نے بھی نام نہیں لیا حضرت حمزہ کا، بلکہ کہا کہ ایک شخص کے پاؤں میں پھاوڑا لگا۔ اب یہاں پر ایک موضوع کی جانب توجہ دلائیں کہ بنو امیہ جو خلفائے اہل سنت تھے، ان کو قتل کر کے جو لوگ پاور میں آئے اور وہ بھی خلفائے اہل سنت تھے، یعنی بنو عباس، ان لوگوں نے پاور میں آنے کے بعد بنو امیہ کی قبروں کو کھودا اور جو گند نکلا اس کو جلا دیا۔ لیکن معاویہ کی قبر میں اور یزید کی قبر میں کیا نکلا تو وہ آگے بیان ہو جائے گا۔ لہٰذا بعض وہ لوگ جو شام جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ معاویہ کی قبر ہے، سنی بھی جاتے ہیں، بعض شیعہ بھی جاتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ معاویہ کی قبر ہے، تو بالکل جھوٹ ہے، اس کی قبر کا نام و نشان ہی نہیں ہے۔ خلفائے اہل سنت بنو عباس نے اپنے پہلے خلفاء کی قبروں کو کھود کے جو کچھ ملا اس کو آگ لگا دی۔ تاریخ ابن کثیر جلد نمبر ہے 10 اور صفحہ نمبر ہے 60، اور یہاں پر یہ ہے کہ جب بنو امیہ داخل ہوئے دمشق میں تو کیا کیا کیا، تو اس میں ایک تو یہی ہے کہ جو ان کی جامع تھی وہاں پر سواریاں باندھی، اور پھر کیا کیا، بنو امیہ کی قبور کو اکھاڑا، اور اس نے معاویہ کی قبر میں غبار کی مانند صرف ایک سیاہ دھاگا پایا، یعنی معاویہ کی قبر میں کچھ بھی نہیں تھا، صرف ایک سیاہ دھاگا تھا۔ اور یہی حوالہ اب ہے البدایہ والنہایہ جلد نمبر 9 کا، اور یہاں پر بھی یہی ہے ثم نبش قبور بنو امیہ فلم یجد فی قبر معاویہ الا خیطا اسود مثل
الحبا کہ صرف ایک سیاہ دھاگا نکلا معاویہ کی قبر سے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے ہی جلا کے راکھ کر کے اسے ایک دھاگے کی صورت میں بنا دیا تھا۔ تاریخ مدینہ تو دمشق میں بھی یہی والا موضوع ہے، جلد نمبر ہے 53 اور صفحہ نمبر ہے 127۔ پھر یہی والا موضوع تاریخ مدینہ تو دمشق میں بھی ہے، جلد نمبر 46 میں ہے، اور یہ ہے عامر ویقال عمر بن ہانی الطائی۔ اس کے انٹروڈکشن میں ہے کہ یہ کون تھا؟ من شیعت بنی عباس، کہ یہ شیعہ بنی عباس میں تھا۔ وَهُوَ الَّذِي، یہ کون تھا کہ بنو امیہ بنو عباس نے اس کو ذمہ داری دی۔ وَهُوَ الَّذِي طَوَلَّ نَبْشَ قبور بنو امیہ بدمشق وغیرها، اس کو ذمہ داری دی تھی بنو عباس نے کہ وہ قبروں کو کھودے بنو امیہ کی دمشق میں اور دمشق کے علاوہ مختلف جگہوں پہ۔ مقاتل الخلفاء میں بھی یہی والا موضوع ہے اور صفحہ نمبر ہے 163، اور کامل فی التاریخ میں جلد نمبر 5 میں بھی یہی والا موضوع ہے معاویہ کے بارے میں کہ جب قبر کو کھودا تو معاویہ کی قبر سے صرف ایک دھاگا نکلا کہ جو دھول کی مانند تھا، اور یزید کی قبر سے جو ہے وہ گرد نکلی یا بالفاظ دیگر راکھ نکلی۔ تو یہاں سے پتہ چلا کہ ان لوگوں کی دشمنی رسول آل رسول سے ہمیشہ تھی، اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ برزخ میں ان کے ساتھ کیا وہ تو کیا، اور جو کچھ آخرت میں ہوگا وہ سب دیکھیں گے، لیکن عالم قبر میں جسمانی اعتبار سے بھی ان کے جسم کو بدترین عذاب کے ذریعے سے جلا کر ایک دھاگے کی صورت میں بدل دیا۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ تمام مسلمانوں کو، خصوصاً برادران اہل سنت کو، سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ان کے گھر والوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے بعد کیا کیا اور کن لوگوں نے کیا۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔